अस्सलाम वालेकुम तमाम अज़ीज़ कराम मैं यूट्यूब फैमिली सब कैसे हैं। ठीक है, आपके सामने जनाब चिकन वेजिटेबल पुलाव बन रहा है। इसके अंदर चावल ऐड कर दिए गए हैं और चिकन की, आलू की, गाजर, मटर, ये सारी चीज़ें इनको डाल के अच्छे से बुनाई हो चुकी है। इसके साथ साथ मैंने बहुत ज़बरदस्त खूबसूरत हसीन सा जो है वो सलाद भी तैयार कर दिया था। खीरा, मूली और गाजर, छोटा सा एक लीमू भी कट किया था। फाइनल लुक आपके सामने। कभी कभार ऐसा होता है कि किसी बंदे के साथ अगर आपका कोई क्लैश हो रहा है तो आप उस सामने वाली पार्टी को अपने सामने बुला के प्रॉपर डिस्कशन के साथ जो है उस मामले को रिजॉल्व करते हैं, सॉर्ट आउट करते हैं। लेकिन बाद में पता चलता है कि वो बंदा अपनी बुरी खसलत होने की वजह से वो मामला आपके सामने तो ख़त्म कर देता है, लेकिन इधर उधर दाएं बाएं आए बाएं शायद सबके साथ शेयर करना स्टार्ट कर देता है और वो तीसरे चौथे मोहल्ले से होती हुई फिर आप तक आग पहुँचती है। तो आप कहते हैं कि हैं पे बात क्लोज हुई थी और हैं से ही स्टार्ट करते हैं कि आप कहते हैं कि भाई हैं ये तो मैंने मामला 2-4 दिन पहले या 10 दिन पहले या 8 दिन पहले या महीना पहले निपटा लिया था। उस बंदे से डायरेक्ट फेस टू फेस में से ये बात हो गई थी और बात रफा दफा हो चुकी थी या फिर माफ़ी तलाफ़ी हो गई थी या जिस तरह से भी आपने सेटल डाउन किया उस सिचुएशन को आप कर चुके हैं। तो लेकिन फिर वो जो है बातें इर्द गिर्द, तो ये इंतहाई जो है ना, वो मैं कहती हूँ कि अगर ऐसा है तो समझ जाएं जो सामने वाली पार्टी है, जो सामने वाला बंदा है जिसके साथ आपने ये मामला डील किए हैं, इंतहाई कोई कम ज़र्फ़ इंसान है, कम इल्म है इंसान। क्योंकि जो फ़हम वाले लोग होते हैं, बाशऊर लोग होते हैं, उनके अंदर तो इस तरह की फजूल बातें नहीं मौजूद होती। तो जनाब सारी बातें आके तरबियत पे रखती हैं, छड़ो पर हाथ दफ़ा करो। चाय रेडी हो गई थी, सुबह का नाश्ता आपके सामने है, नेक्स्ट मॉर्निंग है। तो आज का मेन्यू जो था वो हमने सोचा जी चपातियाँ बनाएंगे और साथ बनाएंगे पालक और चिकन का सालन। तो जनाब शादी पीछे गुजरी है तो ठंड जो है इस दफ़ा मुझे शायद लग गई है, तो तबीयत ज़रा नासाज है। तो बहरहाल दूसरी तरफ जनाब सालन बन रहा था, इस तरफ मैंने सोचा जी मैं आटा गूंद देती हूँ मशीन में। ये आटे मैंने डाला और थोड़ा थोड़ा पानी इसके अंदर ऐड कर रहे हैं। आप इसको जो है वो साइड बाय साइड चेक भी कर सकते हैं, ओपन करके भी लेडीज़ की, कि क्या आटा ठीक है आपकी रिक्वायरमेंट के मुताबिक है। कुछ लोग बहुत सख्त गूंदते हैं, कुछ लोग बहुत नरम गूंदते हैं। वैसे जो नरम आटा गूंदा होता है ना, थोड़ा सा नरम ही हो तो बेहतर है, क्योंकि आपने जब उसको स्टे दिलवाना होता है थोड़ी देर फ्रिज के लिए, तो वो ऑटोमेटिकली अपनी पोजीशन पे यानी नॉर्मल कंडीशन पे आ जाता है। तो इसलिए मैंने थोड़ा सा इसको नरम गूंदा था। उसके बाद जब मैंने स्टे करवाया और चपातियाँ आपको दिखाऊंगी, बहुत खूबसूरत चपातियाँ बनी थी। तो जनाब सालन की आपके सामने बुनाई हो रही है। पालक और चिकन को इकट्ठे डाल के अच्छे से भुना गया था। आप सबसे पहले थोड़ा सा प्याज के अंदर जो है वो चिकन को फ्राई कर लें, उसके बाद फिर टमाटर और सारे मसाले स्पाइसेस डाल के अच्छे से उसको जो है वो भुने। पालक भी ऐड कर दे। थोड़ी सी पालक थी, फ्रेश पालक थी, और बस कह लें कि इशारा ही पालक किया था, क्योंकि ज़्यादा पालक जो है वो वैसे होती तो अच्छी है लेकिन इसकी तासीर गर्म होती है। लेकिन इसका जो है ना आपकी बॉडी के अंदर आयरन बहुत ज़्यादा है, इसका आयरन की गोलियां खाने की ज़रूरत पड़ती है। इसके अंदर आयरन बहुत होता है। आप ये पालक का इस्तेमाल करें, आपकी बॉडी में अगर आयरन की डेफिशिएंसी है, ख़ास तौर पे ख़वातीन, बच्चे जो हामला ख़वातीन होती हैं, उनके लिए बहुत अच्छी चीज़ है। जनाब देखिए जी मशीन जो है वो अपनी आबोताब के साथ आटा जो है वो गूंद रही है, माशाल्लाह सुबहान अल्लाह। और आटा देखे एक पेड़े की गोल शक्ल में गूंदा जा रहा है। दिस इज़ द वे। और ये बड़ी एक सहूलत है और अल्लाह की ज़ात का बहुत शुक्र है जी। यह देखो जी बाहर गली में आई है फ़कीर, और मांगने का अंदाज़ चेक करें। बहरहाल आटा गूंद चुका था जनाब, मैंने जो है वो उसको हाथ गीले करके आटा निकाला और जो है वो बाउल में डालना शुरू किया। अब जैसे ही बाउल में सारा आटा हाथ गीले करके निकाल के आप डालते हैं, तो बाउल को थोड़ी देर मैंने स्टे करवाया, यानी आटे को थोड़ी देर फ्रिज में मैंने स्टे करवाया। उसके बाद मैंने रोटियाँ बनाई और रोटियाँ बहुत ज़बरदस्त नरम और गरम गरम चपाती थी। मज़ा आ गया था खाने का। अल्लाह का शुक्र है, अल्लाह ताला की नेमतों का जो देख रहा है इस वक्त इन मोमेंट्स को, अल्लाह के रिज़्क़ को बनते हुए, पकते हुए, गूंदते हुए आटे को। तो अल्लाह ताला उन सब का जो है वो रिज़्क़ बढ़ाए और आसानियाँ पैदा करे, और आसानियाँ हमें बांटने का शर्फ दे। क्योंकि जो लोग आसानियाँ दूसरों के लिए पैदा करते हैं, अल्लाह ताला उनके लिए आसानियाँ पैदा करता है। कुछ लोग जो है ना वो रुकावटें ही पैदा करते रहते हैं और अगले बंदे के आगे, और कोई कुछ कह दे तो उसके पीछे ही पड़ जाते हैं। यानी कि हाथ धो के पीछे पड़ना वो हिसाब किताब होता है कि भाई अगला बंदा माफ़ी तलाफ़ी कर रहा है, उसको माफ़ कर दे, जान छोड़ दे। लेकिन नहीं, इस कदर ढीठ और मनहूस लोग होते हैं ना, ऐसे लोग होते हैं जिनकी वजह से माशरा जो है वो ख़राब हो जाता है। बहरहाल जनाब, तो बात करते हैं घर के कामकाज की, घर के मामलात की। तो आपके साथ एक छोटा सा किस्सा शेयर करती हूँ, वाक़या जो कि सब मुसलमान हैं वैसे सबको, जो लोग वॉच कर रहे हैं उनको तो ये अल्लाह के नबी जो थे वो घर से जब निकला करते थे साफ़ कपड़े पहन के, लिबास पहन के नमाज के लिए मस्जिद की तरफ, तो एक बुढ़िया थी जो उनके ऊपर कूड़ा फेंका करती थी।
سب کو یاد ہوگا یہ قصہ، بچپن میں سنا ہوگا۔ تو وہ بڑا سبق آموز ہے، وہ بڑھیا ان کے اوپر روز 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 کچرا پھینکتی تھی۔ یہ دیکھا جناب اس میں کیا پک رہا ہے، بتائیں ذرا کیا پک رہا ہے؟ کچھ بھی نہیں پک رہا بھائی، یہ خالی کیا ہوا کل والا چاولوں کا دیکھا، اس کو گرم پانی کر کے دھونے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ اب سالن کو دم پہ رکھا ہوا ہے، آٹے کو بھی اسٹے کروایا جا رہا ہے، تو میں نے سوچا کہ جو اس کا اندر سے ہوتا ہے باؤل ہوتا ہے اس کو واش کیا جائے۔ تو جناب یہ جو جھاڑو مارنے کا مار رہی ہوں میں، صحن میں فارغ ہو گئی تھی کھانا پکانے سے، تو سوچا ساتھ ساتھ آپ کو یہ قصہ سنایا جائے۔ تو کچرا ڈالا کرتی تھی، اب کچھ دن گزرے تو وہ کچرا نہیں تھی ڈال رہی، ابھی بھی اس کا گڑیا کا گھر موجود ہے۔ ظاہر ہے جب آپ صاف لباس پہن کے باہر نکلتے اور آپ کے اوپر کوئی کوڑا پھینکے تو آپ کو تکلیف ہوتی ہے، آپ کا لباس ناپاک ہو جاتا ہے اور آپ کو دوبارہ جا کے شاور لینا پڑتا ہے صاف لباس۔ ظاہری بات ہے کہ نماز تو بالکل بھی ناپاک حالت میں نہیں ہوتی۔ تو ایک دو دن گزرا، تین چار دن گزرے، بلکہ بڑھیا نے کچرا پہنا چھوڑ دیا۔ حضور کو فکر اس حساب لگائیں کہ ایسا بندہ اگر ہمارے ساتھ ایسا ہو تو کیا ہم فکر کریں گے ایسے بندے کی؟ لیکن اللہ کے نبی کتنا سٹرونگ میسیج ہے اس کے اندر، اللہ کے نبی کو فکر ہی، انہوں نے جا کے دیکھا، دروازہ کھٹکھٹایا تو پتہ چلا کہ بڑھیا بیمار پڑی ہوئی تھی اور اپنے بستر پہ تھی۔ تو حضور کو جو ہے وہ بہت اس کا خیال آیا، انہوں نے کیا کیا کہ اس کے سارے گھر کے کام کیے، جو تھا اسی طرح جھاڑو لگایا، اس گھر کی صفائی کی، اس کے لیے کھانا بنایا پکایا، تو اس کو کھلایا، اور وہ سکون میں وہ بڑھیا جو آ گئی اور اتنا متاثر ہوئی کہ اس نے اسلام قبول کر لیا۔ کہنے کا مقصد ہے کہ جو لوگ اب اس واقعے کو اپنی کرنٹ لائف کے ساتھ، کرنٹ دور کے ساتھ اگر آپ ریلیٹ کریں، دیکھیں جی ماشاءاللہ سبحان اللہ، فائنل لک آپ کے سامنے، ہلکی سی سٹیم پہ رکھا ہوا تھا اور یہ دیکھیں چکن کا سالن، چکن پالک کا سالن بن کے آپ کے سامنے تیار ہے۔ ابھی اگر آپ اس کو ریلیٹ کرتے ہیں تو دیکھیں تو اس قدر معیوب سمجھا جاتا ہے اس بات کو، اپنے گھر میں کسی اور کے گھر میں، حضور تو کسی اور کے گھر میں گئے نا، اور دشمن کے گھر میں جن کو ناپسند کرتی تھی۔ یہ جناب ڈش آؤٹ ہو رہا ہے ساتھ ساتھ کھانا آپ کے سامنے، اس کو آپ دیکھیں اور واقعے کو کمپلیٹ سنیں۔ تو کہنے کا مقصد ہے کہ وہ تو دشمن کے گھر جا کے، یعنی کہ ناپسندیدہ عمل کرتی تھی، اس کے گھر جا کے اس کی اتنی خدمت کی، اس کے گھر کے سارے کام کاج کی، اور کون کہہ رہا ہے؟ اللہ کے نبی، جن کے لیے کائنات بنی ہے، سردار دو عالم ہے، جنت جہان سب ان کی ہے، رحمت للعالمین ہے، عالموں پہ ان کی رحمت ہے، زمین آسمان کیا دنیا کیا، عالمین کی بات ہو رہی ہے۔ اور ہم پتہ نہیں کیا بنے ہوئے یار، ہم تو ان کی مٹی کیا کہتے ہیں پیر کی خاک کے برابر بھی نہیں ہے، اور اتنا معاشرہ خراب ہوا ہوا ہے، اتنا کہ لوگ کہتے ہیں کہ جی ہائے تم جھاڑو لگا رہے ہو، ہائے تم نے جھاڑو لگایا۔ بھئی کیوں؟ جب آپ یہ دیکھیں اللہ کے نبی یہ کام کر سکتے ہیں کہ اتنا سٹرونگ میسیج دیا ہوا ہے اس واقعے کے اندر، کتنی باتیں اس واقعے سے، اس لیسن سے، اس سٹوری سے کتنی چیزیں آپ کو جو ہے وہ سبق مل رہا ہے آپ کو، تو سیکھنے کی سمجھنے کی باتیں ہیں۔ کچھ لوگ کیا کرتے ہیں کہ اپنے مطلب کی چیزیں نکالتے جاتے ہیں مذہب سے، اور جو مطلب کی نئی چیزیں ہوتی ہیں اس کو اگنور کرتے ہیں۔ تو یہ آج کی ویڈیو اسپیشلی اسی چیز پہ فوکس کرنے کے لیے ہے۔ جناب ڈش آؤٹ کر کے اچھے سے روٹیاں پکا کے، چپاتیاں جو ہے وہ سرو کی گئی۔ جی یوٹیوب فیملی، اگر آپ کو میرا آج کا ولاگ، آج کی باتیں سبق آموز لگی، کچھ آپ نے کچھ سیکھا اس سے، ولاگ کو ضرور لائک سبسکرائب کیجیے گا اور شیئر کریں۔ ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔